प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू गुरु नानक देव जी हिस्सा 2, सफर नंबर 58। कालू चंद को ये देखकर रंज होता था और गुस्सा भी आता था कि गुरु नानक की तबीयत दुनिया के कामों में नहीं लगती, मगर क्या करता। गुरु नानक की बहन कपूरथला के इलाके सुल्तानपुर में ब्याही गई थी और उसका शौहर इलाके के हाकिम की सरकार में मुलाजिम था। ये सोचकर शायद नौकरी में गुरु नानक का जी लगे। गुरु नानक को भी सरकार में नौकर रखवा दिया। वहां भी गुरु नानक ने मोहताजों और जरूरतमंदों के लिए दान पन का दरवाजा खोल दिया और सरकारी खजाने का रुपया गरीबों और मुफलिसों में तकसीम करने लगे। चुनांचे इस मुलाजिम से भी अलग होना पड़ा। गुरु नानक के ये रंग ढंग देखकर उनके वालिद ने सोचा कि गुरु नानक की शादी कर दी जाए। गृहस्थी का बोझ पड़े तो वो इस तरह रुपया पैसा खर्च करना छोड़ दें। उन्होंने गुरु नानक की शादी कर दी। गुरु नानक की शादी हो गई, 2 बच्चे भी हुए, लेकिन गुरु नानक का दिल गृहस्थी में न लगा। प्यारे बच्चों, पहले मुझे बताइए गुरु नानक कब पैदा हुए। गुरु नानक आज से लगभग 600 साल पैदा हुए। कहां पैदा हुए? एक गांव जिसका नाम तुलंडी। आजकल इस गांव को किस नाम से पुकारते हैं? ननकाना साहब। शाबाश। ये गांव अब कहां पर है? ये गांव अब पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में ये गांव है, लेकिन लाहौर से कितना दूर है? लाहौर से 15 किलोमीटर की दूरी पर जनूब में वाक़ा है। और यहां पर एक और लफ्ज आया है, नाना। नाना किससे कहते हैं? ये 2 अल्फाज है, नाना और दादा। नाना से मुराद माँ का बाप, दादा से मुराद बाप का बाप। टाटो जुगो नाना गो माज हुन मूल, दादा वना मल सन्दस मलिस। दुशवे बुढ़ बब, दोनवे बुढ़ बब वन। आ गो माज बुढ़ बब, ब्या गो मल बुढ़ बब। माज बुढ़ बबस वन नाना, मल बुढ़ बबस वन दादा। गुरु नानक देव जी के वालिद का नाम क्या था? कालू चंद। शाबाश। कालू चंद को ये देखकर रंज होता था और गुस्सा भी आता था कि गुरु नानक की तबीयत दुनिया के कामों में नहीं लगती। यानी कालू चंद को ये देखकर बहुत गुस्सा आता था कि उसके बेटे का यानी गुरु नानक देव जी का दिल दुनियावी कामों में नहीं लगती। लेकिन क्या करता। गुरु नानक की बहन कपूरथला के इलाके सुल्तानपुर में ब्याही गई थी और उसका शौहर इलाके के हाकिम की सरकार में मुलाजिम था। ये सोचकर शायद नौकरी में गुरु नानक का जी लगे। गुरु नानक को भी सरकार में नौकर रखवा दिया। लेकिन उसकी बहन जो थी, यानी गुरु नानक की बहन जो थी, कपूरथला के इलाके में सुल्तानपुर में उसकी ब्याही गई। ब्याही से मुराद शादीशुदा, यानी उसका शौहर इलाके के हाकिम की सरकार में मुलाजिम था। ये सोचकर शायद गुरु नानक जी का यानी गुरु नानक जी का ये सोचना था कि शायद इसको नौकरी में दिल लगी, इसलिए उसकी नौकरी का इंतजाम करवाया गया। यानी ये उसको सोचा कि अमिस खतर गो नौकरी, अमिस यानी दुनियावी कामन मज जिगरो कहाँ ते दिलचस्पी। यानी गुरु नानक जी टोटली दिलचस्पी दुनियावी कामन सत लकचार पे यानी अहद मजहब के मुताबिक लकटे पे यानी खुदा दोस अमिस माना कि यह लकचार पे अथ समिस दुनियावी कामन सत क्या यानी कांते दिलचस्पिया। तो लिहाजा सोचा कि करो अमिस यह गोस कुछ सरकारी मुलाजमत मज गसन ताकि अमिस मा लगे दिल। वहां भी गुरु नानक ने मोहताजों और जरूरतमंदों के लिए दान पन का दरवाजा खोल दिया और सरकारी खजाने का रुपया गरीबों और मुफलिसों में तकसीम करना। लेकिन वहां भी गुरु नानक क्या किया?
وہاں بھی اس نے یعنی محتاجوں یعنی ضرورت مندوں اور محتاجوں غریبوں مسکینوں میں یعنی اس نے وہاں سرکاری خزانے کا روپیہ جو تھا غریبوں اور مفلسوں میں بانٹنے لگا. چنانچہ اس ملازمت سے بھی الگ ہونا پڑا. لیکن جب اس نے یعنی سرکاری خزانوں سے کیا کیا، جو وہاں روپیہ تھا، جو وہاں کچھ مال وغیرہ ہوتا تھا، وہ غریبوں محتاجوں ضرورت مندوں مفلسوں میں تقسیم کرنا تو اور اس وجہ سے اسے ملازمت سے بھی الگ ہونا پڑا. گرو نانک کے یہ رنگ ڈنگ دیکھ کر ان کے والد نے سوچا کہ گرو نانک کی شادی کر دی جائے. اب اس کے والد نے سوچا کہ اس طرح سے بھی نہیں ہوا، اب ملازمت میں اس کا بھی دل نہیں لگا، یعنی اب وہ دنیاوی کاموں میں بالکل دلچسپی نہیں رکھتا. اب اس نے سوچا کہ اب اس کی شادی کر دی جائے. کس کی شادی؟ گرو نانک دیو جی کی شادی کر دی جائے. گرہستی کا بوجھ پڑے تو وہ اس طرح روپیہ پیسہ خرچ کرنا چھوڑ دے. یعنی اس کے والد کا یعنی کالو جی کا یہ یعنی اس کا یہ سوچ تھا کہ اگر میں اس کی شادی کروں یعنی گرو نانک دیو کی شادی کروں تو وہ گرہستی کا بوجھ پڑ جائے ہے، تو اس طرح روپیہ پیسہ خرچ کرنا چھوڑ دیں. انہوں نے گرو نانک کی شادی کر دی. لہذا یہ طے ہوا کہ اب گرو نانک کی شادی کر دی گئی. گرو نانک کی شادی ہو گئی اور شادی کے بعد اس کے کتنے بچے ہوئے؟ 2 بچے. لیکن گرو نانک کا دل گرہستی میں نہ لگا. یعنی گرو نانک کا دل تب بھی یعنی شادی کے بعد بھی 2 بچے جننے کے بعد بھی اس کا دل یعنی جو اس کا دل تھا وہ بھی گرہستی میں گھر بار میں نہیں لگا. وہ ہمیشہ کی طرح اپنی کمائی ضرورت مندوں پر خرچ کر دیتے. بیوی نے لاکھ سمجھایا مگر ان پر کوئی اثر نہ ہوا. لیکن بیوی نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش. کس کو؟ گرو نانک جی کی شادی جب ہوئی، اس کے 2 بچے ہوئے، اس کی بیوی نے اسے بہت سمجھایا، پر وہ صرف اپنی کمائی کن میں تقسیم کرتا تھا؟ ضرورت مندوں میں، محتاجوں میں، غریبوں میں، مسکینوں میں. گرو نانک ملک اور شہر پھرے. کہتے ہیں وہ مکہ مدینہ اور بغداد بھی گئے. یعنی گرو نانک یعنی دنیا کے کونے کونے میں شہر میں یعنی پھرے. اور کہتے ہیں کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ مکہ مدینہ اور بغداد بھی گئے تھے. اس طرح جب اس دنیا کے سفر کی مدت تمام ہوئی اور آخری سفر کا وقت آیا تو ضلع گرداسپور میں آئے. وہیں 1539 عیسوی میں 90 سال کی عمر میں ان کا انتقال. یعنی گرو نانک دیو جی ملک شہر میں پھرے اور کہتے ہیں کہ وہ مکہ مدینہ اور بغداد بھی گئے. اس طرح اس کی سفر کی مدت تمام ہوئی اور آخرکار سفر کا وقت آیا. یعنی آخری سفر کا وقت جب آیا تو ضلع گرداسپور میں آئے. وہیں 1539 عیسوی میں یعنی 1539 عیسوی میں وہ اس دنیا سے چل بسے. اس وقت اس کی عمر 90 سال کی تھی. یعنی وہ 90 سال کی عمر میں اس دنیائی فانی سے رخصت کر گئی. گرو نانک یہ چاہتے تھے کہ لوگ دل سے یہ بات مانیں کہ سب انسان خدا کے سامنے برابر ہے. لیکن گرو نانک جی بھی یہ سوچتے تھے، یہ سمجھتے تھے، یعنی ان کا خیال یہ تھا کہ اللہ کے سامنے، اللہ کے نزدیک سارے لوگ یعنی ان کے نزدیک رنگ نسل ذات پات یعنی سب انسان خدا کے سامنے برابر ہے. اور اس طرح ذات پات کا فرق چھوڑ دیں. وہ کہتے تھے کہ بڑا وہی ہے جو اچھے کام کرے اور دوسروں کی خدمت. یعنی گرو نانک دیو جی کا بھی یہی خیال تھا کہ اللہ کے سامنے، اللہ کے نزدیک سارے لوگ برابر ہیں. اس ذات پات کے فرق کو چھوڑ دو. وہ کہتے تھے کہ بڑا وہی ہے جو نیک کام کرے، دوسروں کی خدمت کرے. پنجاب کے کسان میں ان کی یہ تعلیمات بہت پہلے، لیکن پنجاب میں جو کسان تھے، پنجاب کے کسانوں میں ان کی یہ تعلیمات پھیل گئی. کیا تعلیمات؟ یعنی خدا کے
के नज़दीक सारे लोग बराबर हैं, ज़ात पात का फ़र्क छोड़ दें। वो कहते थे कि खुदा यानी जो अच्छे काम करे और दूसरों की मदद करे, दूसरों की खिदमत करे, वही अच्छे हैं। इस तरह इनकी ये तालीमात यानी पंजाब के किसानों में फैल गई और रफ्ता रफ्ता ये एक मजहब बनती गई। इनके मानने वाले सिख कहलाए। यानी रफ्ता रफ्ता यानी धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता ये एक मजहब बनती गई। इनको मानने वाले क्या कहते हैं? सिख। यानी जो गुरु नानक देव जी का मजहब है उनके मानने वाले सिख कहलाए। गुरु नानक और दूसरे बुजुर्गों की बातें एक किताब में जमा की। गुरु नानक और इसके अलावा दूसरे और भी बुजुर्ग थे जिनकी बातें यानी एक किताब में जमा की गई। इस किताब का नाम गुरु ग्रंथ साहब है। यानी ये एक गुरु ग्रंथ, गुरु ग्रंथ ये सिखों की बहुत मुकद्दस किताब मानी जाती है। ये सिखों की मुकद्दस और पवित्र किताब है। यानी ये जो किताब है गुरु ग्रंथ साहिब जो किताब है ये सिखों की मुकद्दस और पवित्र, मुकद्दस और पवित्र। यानी ये जो हिंदुओं की ये किताब है बहुत मुकद्दस मानी जाती है। प्यारे बच्चों, इस तरह इस सबक यानी गुरु नानक देव जी जो सबक है अब ये मुकम्मल हो चुका है। इंशाल्लाह दूसरे क्लास में हम इसके सवालात के जवाबात करने की कोशिश करेंगे।